प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और अब बात करेंगे प्रोग्राम के इस मरहले में हुंजा के इलाके अताबाद में बनने वाली वो कुदरती झील जो कि पहाड़ों के सिरकने के नतीजे में वजूद में आई है। अब ये इतलात आ रही हैं FWO हुक्काम के ज़रिए से कि हुंजा के इलाके अताबाद के पहाड़ एक बार फिर से सिरकने लगे हैं, जिससे तोदे गिरने का ख़तरा पैदा हो गए हैं। हुक्काम के मुताबिक अताबाद के पहाड़ में 18 इंच चौड़ी और 300 मीटर तवील दरार पड़ गई है, जिससे एक बार फिर लैंड स्लाइडिंग का खतरा पैदा हो गया है। हुक्काम के मुताबिक दरिया हुंजा पर लैंड स्लाइडिंग से बनने वाली झील में शिगाफ पड़ने का भी खदशा अभी तक है, लेकिन फिलहाल फौरी तौर पर ऐसा कोई खदशा मौजूद नहीं है, जबकि मई के आखिर तक झील से पानी का इनखिला शुरू हो जाएगा। ज़राए के मुताबिक शाहराह रेशम ज़रियाब आने से इस साल चीन से तिजारत मुमकिन नहीं हो सकेगी। इस लिहाज से ये कहा जा सकता है कि इसका एक माशी नुकसान भी पाकिस्तान को पहुंचने का खदशा है। कुछ रोज़ पहले हमारे इस प्रोग्राम में नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन जनरल रिटायर्ड फारूक ने इसी इशू के हवाले से अपनी माहिराना राय दी थी और उन्होंने कहा था कि काफ़ी काम पहले भी हो चुका था। आइए आपको उनकी राय बताते हैं कि उन्होंने क्या कहा था। इस वक्त तक 15,500 लोगों को हम ट्रांसपोर्ट कर चुके हैं जो किश्तियों के जरिए। इसके अलावा हम पहले दिन से, मैं खुद 18 घंटे के अंदर वहां मौजूद था, 750 हेलीकॉप्टर सॉर्टीज हम उड़ा चुके हैं और 7,000 के करीब लोगों को आने जाने में हमने मदद हवाई जहाजों के जरिए प्रोवाइड की। इस वक्त तक जो भी इनकी जरूरियात थी उनको पूरा किया वफाकी हुकूमत और मुकामी हुकूमत के ताबन से। ये मैं इधर बताता चलूं कि हमने पहले दिन से ही FWO, आर्मी इंजीनियर्स और नेस्पा के साथ राब्ता रखा। आर्मी इंजीनियर्स हमेशा की तरह बहुत प्रॉम्प्ट थे। दूसरे दिन वहां पहुंच गए, एक प्लान बना, उस प्लान के मुताबिक काम इसके ऊपर शुरू हुआ। वो प्लान क्या था? नंबर 1, 3 हमने बाहर के कंसल्टेंट मंगवाए जिन्होंने इस इलाके को विजिट किया और अप्रूव किया वो प्लान जो कि नेस्पाक ने बनाया। नेस्पाक का प्लान क्या था कि इसके अंदर एक स्पिलवे बनाया जाए जो कि 100 फुट गहरा और कई 100 फुट चौड़ा है। इसके ऊपर 90% काम हो चुका है आज की तारीख में, 10% रहता है। अगले 10 दिनों में ये मुकम्मल हो जाएगा। उसके बाद इस झील में 40-50 फुट पानी मजीद आने का इम्कान है और उसके बाद ये ओवरफ्लो शुरू होगा। अभी नेस्पाक ने कंप्यूटर मॉडल के जरिए ये बताया है कि कौन कौन से इलाके फ्लड की सूरत में, मुख्तलिफ नौइयत का जो फ्लड है उसकी सूरत में कौन कौन से इलाके इफेक्ट होंगे। एक प्लान गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत ने बनाया है। उस प्लान के मुताबिक उन तमाम लोगों को अवेयर कर दिया गया है। उनको इस अलार्म स्कीम के मुताबिक रिहर्सल भी उम्मीद करा दी गई होगी, क्योंकि जब मैंने छोड़ा था तब ये प्लान बन के फाइनलाइज हो चुका था और इन्होंने उसकी रिहर्सल भी करानी थी। लोगों को महफूज मुकामात पर पहुंचाने के लिए 3 वार्निंग सिस्टम एस्टेब्लिश किए गए थे, जो गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत को हादसे की सूरत में अगर यकलख्त ये डैम टूटता है तो जिन लोगों को इफेक्ट होता है उन लोगों की रिहाइश के लिए, खाने पीने के लिए जिन चीजों की जरूरत थी वफाकी हुकूमत ने ना सिर्फ प्रोवाइड की बल्कि मजीद प्रोवाइड करेंगे। लास्ट पॉइंट, चीन की जो सरहद थी वो हमने खोली, हालांकि वो बंद हो जाती है दिसंबर के आखिर में, और लोग वहां गए खरीदो फरोख्त के लिए, लेकिन चीन में चीजें महंगी थी, लिहाजा मजीद वहां से खरीदो फरोख्त नहीं हुई। अभी सवाल ये है कि जब पानी बहना शुरू होता है तो क्या ये बंद जो मौजूद है ये ठहर सकेगा या टूट जाएगा? ये सवाल एक ऐसा है जिसका कोई जवाब नहीं दे सकता, लेकिन तमाम टेक्निकल लोगों की राय ये है कि ये बंद आहिस्ता आहिस्ता टूटेगा। खुदा ना करे फ्लडिंग की सूरत हो सकती है, लेकिन इसके चांसेस कम हैं। तो ये ओवरऑल सिचुएशन है। जितने लोग अफेक्ट हुए, 20 लोग वफात पाए जिनको दे दी गई कंपनसेशन। जहां तक लोगों की प्रॉपर्टीज की कंपनसेशन है, वो स्पीकर गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत के बेग साहब जो हैं उनकी ज़ेर सदारत एक कमेटी बनाई गई। उन्होंने सर्वे करके वफाकी हुकूमत को एक एस्टिमेट दिया। वफाकी हुकूमत ने वो पैसा इन लोगों को रिलीज करना है। जनरल रिटायर्ड फारूक गुफ्तगू कर रहे थे। इस वक्त वहाँ पर ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, वहाँ पर मौजूद हैं दुनिया न्यूज़ के नुमाइंदे ईसान नकवी। ईसान नकवी, बताइए कि इस वक्त ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, पानी की क्या पोजीशन है, और ये जो लैंड स्लाइडिंग का सिलसिला, पहाड़ी सिरकने का सिलसिला, अब इतलात आ रही हैं कि दोबारा से शुरू हो गया है।
دیکھیے جاوید، یہ یہاں پر ڈیزاسٹر بہت بڑا ہے۔ 4 جنوری کو جو واقعہ پیش آیا جس میں عطا آباد گاؤں کے قریب ایک لینڈ سلائیڈنگ ہوئی اور دریائے ہنزا کا راستہ بند ہو گیا، جس کی وجہ سے یہاں پر ایک جھیل جو ہے وہ بنی اور اس میں پانی جو ہے دریائے ہنزا کا وہ آتا رہا اور وہ ایکومولیٹ ہوتے ہوتے اتنا بڑھ چکا ہے کہ راستے میں تقریباً 13 سے 17 کلومیٹر اس کی لمبائی بتائی جاتی ہے کہ جھیل کی بن گئی ہے، جبکہ اس کی گہرائی 284 فٹ ہے اور ماہرین کی رائے میں اس وقت اس میں 11 کروڑ کیوسک سے زیادہ پانی اکٹھا ہو گیا، جو کہ تربیلا ڈیم کی کیپیسٹی سے بھی زیادہ ہے اور اس وقت یہاں پر صورتحال بہت نازک ہے۔ امریکی ایک ماہر ارضیات جیولوجسٹ ہے ڈیوڈ پیٹلے، انہوں نے آج سے تقریباً 1.5 ماہ پہلے اس علاقے کا تفصیلی دورہ کیا اور انہوں نے یہ اپنے اندازہ لگایا تھا کہ 11 مئی کو خدشہ ہے کہ 11 مئی تک اس میں شگاف پڑ جائے گا، جس کی وجہ سے یہ اس علاقے میں بہت بڑی تباہی جو ہے وہ آئے گی۔ لیکن کیونکہ اس جھیل کے بن جانے سے یہاں پر موسمی تبدیلی بھی آئی ہے اور بارش جو ہے وہ زیادہ ہونے لگی ہے اور اس کی وجہ سے اب گلیشیئر پگھلنے کا جو عمل ہے وہ تھوڑا سا سلو ڈاؤن ہو ہے، جس کی وجہ سے جو انہوں نے نئی رپورٹ دی ہے اس میں ان کا کہنا ہے کہ جون کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں اس قسم کا امکان کیا جا سکتا ہے۔ جبکہ میری یہاں پر بات ہوئی جو وزیر اعلیٰ ہے سید مہدی شاہ، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ مئی کے آخر تک ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ جھیل کا جو اچھا عیسیٰ، یہاں پر ظاہر ہے کہ راستے بھی بند ہیں اور راستے میں پانی ہے، جو لوگ یا جو گاؤں اس سے متاثر ہوئے ہیں ان تک جو اشیاء ضروریہ ہے، جو ادویات ہیں، وہ کس طرح سے پہنچ پا رہی ہیں؟ کیا طریقہ کار اختیار کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ جو سب سے پہلے اور سب سے زیادہ جو علاقے متاثر ہوئے تھے ان میں شمسال اور چپورسن ویلی ہے، یہ 2 جگہ ہیں جہاں پر سب سے زیادہ جو ہے وہ شروع میں جو ہے نا مسئلہ ہوا۔ اس کے علاوہ عطا آباد ہے اور دیگر جو علاقے ہیں، ان علاقوں میں بہت خاصی آبادی جو ہے وہ مقیم ہے اور یقیناً جو ہیلی سروس شروع کی گئی ہے حکومت گلگت بلتستان کی طرف سے جو کہ خوراک یا ادویات وہاں پر پہنچا رہی ہے، وہ یقیناً ناکافی ہے۔ بہت زیادہ لوگ ہیں جو اس علاقے میں متاثر ہوئے ہیں اور ابھی 2 مزید گاؤں جو ہیں وہ جن میں ششکٹ ہے اور اس کے علاوہ آباد، ان کا زیر آب آنے کا جو ہے وہ خدشہ موجود ہے۔ امکان ہے کہ وہ 2 سے 4 دن میں جو ہے مکمل طور پر زیر آب آ جائیں گے اور ان کی جو آبادی ہے وہ بھی پہاڑوں پر جو ہے وہ پناہ لینے پہ جو ہے وہ مجبور ہے۔ اور اس صورت میں آپ دیکھیے کہ اگر یہ جھیل اس میں خدا نہ خواستہ اگر شگاف پڑتا ہے تو اس صورت میں اس کا پانی ایک تو گلگت شہر سے متاثر کرے گا، اس کا علاقہ۔ اچھا یہ بتائیے کہ فوری طور پر تو یہ جو شگاف کے بارے میں کہا جا رہا ہے، شگاف پڑنے کا کوئی خطرہ تو نہیں ہے؟ اب تو یہ بھی اطلاعات ہیں کہ وہاں کا موسم ذرا بہتر ہے، تو جو پانی جو گلیشیئر پگھلنے کا عمل ہے وہ ذرا سست ہو گیا ہے۔ دیکھیے اس حوالے سے بہت زیادہ کچھ کہا اس وجہ سے نہیں جا سکتا۔ میری جو ماہرین سے بات ہوئی، جو FWO کے لوگوں سے بات ہوئی اور جو حکومت سے اور یہاں کے مقامیوں سے بات ہوئی ہے، اس میں یہ ہے کہ اس لینڈ سلائیڈنگ کے بعد یہ علاقہ بڑی تیز قسم کی موسمیاتی تبدیلیوں سے گزرا ہے۔ ایک تو یہاں پر ایک 17 کلومیٹر کی پانی کی جھیل ایک دم جو ہے وہ بن گئی ہے، اس میں جب اس کی وجہ سے اس علاقے میں بارشیں بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں۔ بارشیں بڑھنے کی وجہ سے ٹیمپریچر کم ہوا ہے، اس وجہ سے ابھی جو گلیشیئر پگھلنے کا عمل ہے وہ سست ہے، اتنا زیادہ نہیں ہے، لیکن یہ زیادہ دیر تک نہیں چلے گا۔ جب گرمی کچھ مزید بڑھے گی تو تقریباً مڈ مئی میں گلیشیئر جو ہے بڑی تیزی سے پگھلیں گے اور پانی جو ہے وہ تقریباً 25 سے 30 فٹ جو اس کا جو جن چٹانوں نے پانی کا راستہ روکا ہوا ہے، اس جھیل کا راستہ روکا ہوا ہے، اس کی جو بلندی ہے وہ 25 سے 30 فٹ رہ گئی ہے اور پانی جس حساب سے بڑھ رہا ہے 20-25 دنوں میں پانی جو ہے وہ اس کی بالکل بلندی پر پہنچ جائے گا اور اس کے پھٹنے کے حوالے سے جو اس کا شگاف پر کے حوالے سے بہت بہت شکریہ عیسیٰ نقوی، ہمیں تفصیل سے بتا رہے تھے کہ اس وقت ہنزا کے علاقے عطا آباد میں جھیل کی کیا صورتحال ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ انشاءاللہ نیوز واچ میں اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ جاوید اقبال کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔